सबर कर, सबर कर। अब भी हम माल बना सकते हैं, अब भी माल बना सकते हैं। क्या होगा, आपके हाथ अलादीन का चिराग लग गया है? यही समझ लो जोजो, भाजन ने तुम्हारे लिए अपनी फर्म में जॉब निकाली है, जॉब। व्हाट? जोजो जॉब करेगा? उनके गुनाहों की सजा हम लोग भुगत रहे हैं। ऐसा तो होना ही था, वो कहते हैं ना जैसा करोगे वैसा भरोगे। प्लीज बेटा शावेस, किसी दिन बीजी को हमारे घर लेके आइए ना। हाँ बिल्कुल जरूर। मैं नहीं आऊंगी, क्यों नहीं आऊंगी? बल्कि आप ऐसा करें ना, कल हमारे यहाँ एक छोटी सी दावत है, अपनी फैमिली को लेकर आए, अच्छा लगेगा। तुम मेरा पीछा क्यों नहीं छोड़ देते हो? नफरत हो गई है मुझे तुम्हारी परछाई से भी, नहीं देखना चाहती हूँ मैं तुम्हें। बीजी आप यहाँ अंदर क्या कर रही हैं? सभा का पूछ रहे हैं। हाँ तुम चलो ना, मैं आ रही हूँ। और वो तुम्हारे मेहमान नहीं आए अभी तक, फोन करके मालूम करो कितनी देर है। हाँ मैंने उनको फोन करके पूछा था, घंटे डेढ़ घंटे में आ जाएंगे इंशाल्लाह। चलो इंतजार कर लेते हैं, तुम एक बार फिर से फोन कर लो ना उन्हें। अच्छा कर लेता। हेरा हम लोग बहुत लेट हो गए ना, वो लोग क्या सोच रहे होंगे? यार किस मुश्किल से ट्रैफिक से निकल कर आए, पता नहीं हमारा ये सिस्टम कब ठीक होगा। मेरा तो ख्याल है इतनी लेट डिनर पे जाना अच्छी बात नहीं है, वापस चलते हैं, क्या ख्याल है? ठीक कह रही हो तुम, मेरा भी यही ख्याल है कि हमें शावेज को कॉल करके बता देना चाहिए। गाड़ी वाले गरीबों को रोना समझते हैं? नहीं नहीं मैंने अपनी आंखों से देखा है, ये खुद सामने। भाई आप हमारे साथ हॉस्पिटल चलें। आराम से। हॉस्पिटल क्या? मैं आता हूँ, आता हूँ। एक हफ्ता पहले मैंने तुमसे कहा था कि जोजो को ऑफिस भेजो, पूरा हफ्ता हो गया वो ऑफिस नहीं आया। वो भाई साहब जो जो असल में कह रहा था कि वो अपना बिजनेस करेगा। क्या मतलब अपना बिजनेस करना चाहता है? अब कैसी तबीयत है इनकी? अब ठीक है, बेहतर है। भाभी आपने वैसे सही क्लास ले ली अपने मियां की? देवर जी ये बहुत जरूरी होता है, अगर बीवियां इस तरह से शोहरों की क्लास ना लेना तो सलने लग जाते हैं, आप नहीं समझेंगे। नहीं नहीं मैं बिल्कुल समझ गया, बल्कि बहुत अच्छा हुआ आपने उनकी क्लास ले ली, मुझे इतना यकीन है कि वो जिंदगी में कहीं पे भी लेट नहीं पहुंचेंगे। बस जो बात कहने आई थी वो मैं भूल गई, हमने खाना लगा दिया मगर अभी गेस्ट नहीं आए अभी तक। हाँ वो पता नहीं, सबने कहा तो था कि टाइम पे आएंगे, अब तक कोई पहुंचा नहीं। तो एक काम करें ना, आप कॉल कर लें उनको। कॉल कर लूं? कॉल कर लेते हैं। फोन ही नहीं उठा रहे, लगता है रास्ते में होंगे। आ जाएंगे। और बताइए क्या बनाया आपने? बहुत कुछ बना है। अच्छा मैं काम करती हूँ, मैं उनकी थोड़ी सी मदद करती हूँ। ओके
اللہ خیر کرے نہ معلوم کون ہے، بس کوئی سیریس معاملہ نہ ہو جائے۔ لیکن فرح غلطی تو اسی کی تھی نا، اچانک سے کار کے سامنے آ گیا، تو اللہ بھلا کرے اس نیک آدمی کا جس نے گواہی دے کر ہمیں بچا لیا، ورنہ نہ جانے لوگ ہمارا کیا حال کرتے۔ اور ہولیے سے تو بہت ہی غریب لگ رہا ہے، ایک ٹانگ سے بھی معذور ہے۔ لیکن فرح میرا دل تو بہت گھبرا رہا ہے، خدا نخواستہ اگر پولیس کیس بن گیا تو۔ کیسی باتیں کر رہی ہو، اللہ نہ کرے، اور ہمارے پاس گواہ بھی تو ہے نا۔ تم گھبراؤ نہیں، آؤ اوپر چلتے۔ شہویز، کھانا کیسا تھا؟ میں تم سے کچھ پوچھ رہی ہوں شہویز۔ اگر آپ ساتھ ہوتی تو کھانے کا مزہ اور بھی دوبالا ہوتا۔ آپ جانتی ہیں آپ کی پسند کی ساری ڈشز آرڈر کی تھی۔ اچھا نا، میں کھا لوں گی۔ شہویز، جو میں سمجھا رہی ہوں اسے سمجھنے کی کوشش کرو۔ میں نے پوری دنیا دیکھی ہوئی ہے، میں سب جانتی ہوں۔ بی جی، میں حقیقت پسند ہوں، بزدل نہیں کہ چیزوں سے اس طرح سے بھاگوں گا۔ اور اس لڑکی کے ساتھ رشتہ نبھانے کی میں نے ہر ممکن کوشش کی تھی، لیکن شہویز تم مجھے بتا رہے ہیں، یہ سب کچھ میرے سامنے ہے، مجھے پتا ہے تم نے کوشش کی۔ مگر بیٹا دیکھو، اگر تم اپنے رشتے میں انا کو لے آئے نا، ساری زندگی صرف پچھتاوا رہ جائے گا۔ اتنی اچھی پارٹی کے بعد اتنی کڑوی باتیں کریں گے آپ مجھ سے؟ شہویز، میری بات کو سمجھنے کی کوشش کرو بیٹا، میں بہت پریشان ہوں۔ میں سب سمجھتا ہوں بیجی، آپ اپنے گھر سے کسی کو بلوا لیجیے۔ جی اچھا۔ میڈم، آپ اپنے گھر سے کسی مرد کو بلا لیجیے، شاید ضرورت پڑ جائے۔ مرد ہمارا ہے ہی کون جو ہمارے لیے دوڑا چلائے گا؟ شہویز، اچھا تم گھبراؤ نہیں، میں شہویز کو کال کر دیتی ہوں۔ ہاں ٹھیک ہے۔ ہاسپٹل کیا؟ میں آتا ہوں، آتا ہوں۔ جی بھائی صاحب، بلایا تھا آپ نے؟ ہاں رافیہ، ایک ہفتہ پہلے میں نے تم سے کہا تھا کہ جوجو کو آفس بھیجو، پورا ہفتہ ہو گیا وہ آفس نہیں آیا۔ وہ بھائی صاحب، جوجو اصل میں کہہ رہا تھا کہ وہ اپنا بزنس کرے گا۔ کیا مطلب اپنا بزنس کرنا چاہتا ہے؟ اصل میں بھائی جان، میرا بیٹا بہت خوددار ہے، وہ کہتا ہے میں اپنا بزنس کروں گا، کسی کی انگلی پکڑ کے نہیں چلوں گا، اپنے پیروں پہ خود کھڑا ہوں گا۔ کون سا بزنس کرنا چاہتا ہے وہ؟ آپ کو تو پتا ہے بھائی جان، ہمارے پاس تو پھوٹی کوڑی نہیں، کچھ رقم ہاتھ میں ہو تو کچھ سوچیں، اس کے علاوہ کیا سوچ سکتے ہیں۔ اچھا اسے پوچھو کتنے پیسے چاہیے اس کو بزنس کے لیے۔ شکریہ بھائی جان، بہت بہت آپ کا۔ رافیہ، کوئی شکریہ کی ضرورت نہیں ہے، تم میری بہن ہو اور یہ میرا فرض ہے، چاہے تم مانو یا نہ مانو۔ بہت بہت شکریہ، میں جا کے جوجو کو بتاتی ہوں۔ نہیں بیٹا، اس طرح تمہیں اکیلے چھوڑ کے یہاں نہیں جا سکتے۔ بیٹا فرح بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے، آپ پلیز ڈاکٹر سے معلوم کر کے آئیں کہ زخمی کی حالت اب کیسی ہے۔ میں پتا کرتا ہوں۔ معمولی انجرڈ ہے، پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، میں نے ان کی ڈریسنگ کر دی ہے۔ اللہ کا شکر۔ دیکھیے ڈاکٹر صاحب، ساری پیمنٹ میں کروں گا،
तो ख्याल रखिएगा कि इलाज में किसी किस्म की कोई कमी पेशी नहीं आनी चाहिए। तसल्ली हो गई आप? उस शख्स को ज्यादा गहरी चोटें नहीं है। वैसे आपने अच्छा किया जो चश्मदीद गवाह को अपने साथ लाया। हाँ बेटा, अल्लाह उस शख्स को खुश रखे, उसने हमारी बेगर्जी से मदद की। या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र। अगर ये मामला सीरियस हो जाता तो पता नहीं क्या होता। देखिए आंटी, आपको बहुत हौसले से काम लेने की जरूरत है। आप माशाल्लाह से एक ट्रस्ट चला रही हैं और इस तरह से अगर आप घबराएंगी तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। हाँ बेटा, बिल्कुल सही कह रहे हो, पर मेरा बिलीव है कि वक्त सब कुछ सिखा देगा इंशाल्लाह। सर, पेशेंट को होश आ गया। पता नहीं किसका फोन आया था, इतनी जल्दी में चला गया शावेस। आप परेशान ना हो बाजी, अभी आ जाएंगे साहब। उसके दोस्त भी तो नहीं आए ना, पता नहीं क्या वजह भी होगी। एक तो जरा जरा सी बात पे मेरा दिल बैठ जाता है। सब खैर होगी, अब वो सायरा बाजी रुक रही थी, आपने उनको भी नहीं रुकने दिया। उनकी मौजूदगी में आप खुश रहती है ना? हाँ मुझे पता मैं खुश रहती हूँ, मगर वो जरीना इसी हफ्ते जा रही है ना, तो मैंने सोचा चलो कुछ दिन वहां रह ले, तो उसने यही रहना है। अच्छा तुम काम खत्म करो, जरा देख के आती हूँ। शावे साहब, पुलिस को गवाह ने बयान दे दिया है, कुछ फॉर्मेलिटीज पूरी करनी है, आप मेरे साथ चलिए। आप चलिए, मैं आता हूँ। अब कैसी तबीयत है इनकी? अब ठीक है, बेहतर है। चलो हीरा। फरह, फरह मंसूर भाई यहाँ वाली हालत में? वो तो साउथ अफ्रीका चले गए थे ना? हीरा घर चलो। लेकिन शावेज क्या सोचेगा? उसे तो आने दो, वो क्या सोचेगा मुझे बगैर बताए यहाँ से चले गए? मैं उसे फोन करके बता दूंगी कि मेरी तबीयत खराब हो गई थी, तुम घर चलो। लेकिन फरह मेरी बात तो सुनो। कैसी तबीयत है बाबा, कैसा महसूस कर रहे हैं आप? अल्लाह का करम है साहब, अब बेहतर है। आप कौन है साहब? मैं शावेज हूं। खुश रहें साहब। ये जो खातून अभी गई हैं, ये आपकी कौन है साहब? ये मेरी आंटी हैं, इन्हीं के कार के साथ आपका एक्सीडेंट हुआ था। डॉक्टर ने कहा है कि बहुत जल्द आपको हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर देंगे। रोजाना तुम्हारे मामू से उल्टा सीधा झूठ सच कह के तुम्हारे लिए पैसे लेती हूँ। पैसे दरख्तों में नहीं लगते, पर तुम्हें क्या पता, तुमने तो कमाने का इरादा ही छोड़ रखा। मैं ये सोच रहा था कि आज बाबा हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो जाएंगे, ना उनका कोई घर है ना फैमिली है, कहाँ दर बदर की ठोकरें खाएंगे वो। बीजी क्या ये मुमकिन है मैं उनको यहाँ ले आऊं? कम से कम दर बदर की ठोकरों से तो बच जाएंगे वो। आप समझिए कि आपको नौकरी भी मिल गई है और रिहाइश भी। आइए। अल्लाह तुम्हें खुश रखे बेटा। बाबा जी, आप अपने घर पे इन्फॉर्म कर दें, किसी को बता दें, सब परेशान हो रहे होंगे। साहब, मेरा घर है और मेरा घर वाले। आई एम सॉरी, तो बाबा जी आप कहाँ रहते हैं फिर? अल्लाह की जमीन बहुत बड़ी है साहब,
जहाँ रात हो जाती है वहीं सो जाता हूँ। मॉम मुझे 5,000 रुपए चाहिए फौरन। क्या हो गया जोजो? अभी कल ही तो तुम मुझसे 2,000 रुपए लेके गए। मॉम आप मुझसे हिसाब किताब करेंगी? 2,000 रुपए की औकात क्या होती है? औकात क्या होती है? तुम कमाओ तो तुम्हें पता चले कि औकात क्या होती है, पर तुम्हारा तो मुझे कमाने का कोई इरादा ही नहीं लगता। रोजाना तुम्हारे मामू से उल्टा सीधा झूठ सच कह के तुम्हारे लिए पैसे लेती हूँ। पैसे दरख्तों में नहीं लगते, पर तुम्हें क्या पता, तुमने तो कमाने का इरादा ही छोड़ रखा है। मॉम इतनी जायदाद है, मामू को अकेले हड़पने नहीं दूंगा, अपना हिस्सा लूंगा मैं। पर हाथ पे हाथ रख के बैठने से कुछ नहीं हुआ करता। मॉम हो जाएगा सब जब टाइम आएगा, आप परेशान मत हो और मुझे 5,000 दे, मैं लेट हो रहा हूँ। बहरहाल मेरे पास और कुछ नहीं। ना खराब के पास पैसे दे दे, पैसे दे दे, पैसे दे दे, कमाने पड़े तो पता चले। बीबी जी खाना लगा दिया है, खा लें। भूख नहीं मुझे। खैरियत तो है ना बीबी जी, आपकी तबीयत ठीक है? जैतून मैंने कहा ना मेरा मूड नहीं है, भूख लगेगी तो बता दूंगी। इतनी देर भूखा रहना सेहत के लिए ठीक नहीं होता बीबी जी, मैं कुछ देर बाद दोबारा खाना लगा दूंगी, आपको खाना पड़ेगा। अच्छा शाम तक, चलिए ठीक है, ओके अल्लाह हाफिज़। अच्छा वो बीजी आ गए, यहाँ आपसे कुछ मशवरा करना था। हाँ हाँ बोलो। मैं ये सोच रहा था कि आज बाबा हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो जाएंगे, ना उनका कोई घर है ना फैमिली है, कहाँ दर बदर की ठोकरें खाएंगे वो। बीजी क्या ये मुमकिन है मैं उनको यहाँ ले आऊँ? कम से कम दर बदर की ठोकरों से तो बच जाएंगे वो। शावेस, एक तो तुम्हें हर पे तरस बहुत जल्दी आ जाता है। अरे बेटा हमदर्दी करना अच्छी बात है, मगर पहले यकीन और इत्मीनान तो कर लो कि वो जो कुछ अपने बारे में कह रहे हैं वो सही है। पता नहीं बीजी, मुझे उनके चेहरे पर एक अजीब सी तकलीफ और बेबसी नजर आती है। मेरा दिल कहता है कि वो जो कुछ भी कह रहे हैं बिल्कुल सच है। अगर ऐसा है तो फिर मुझे तुम्हारे इरादे पे कोई इतराज नहीं, ले आओ उन्हें घर। शुक्रिया बीजी। जल्दी जल्दी रोको, इनके पास इनके पास इनके पास, रोड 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 रोड। चल मोबाइल निकाल, मोबाइल निकाल, मोबाइल निकाल, चल चल आराम से देख के आई हो। आइए। आपने मेरा बड़ा ख्याल रखा है साहब, मैं आपको अपनी हर दुआ में याद रखूंगा। अगर आप मुझे साहब ना कहें बेटा कहें तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। बेटा भला मुझ जैसा हकीर फकीर बेसहारा बेकार शख्स
آپ جیسے صاحب حیثیت انسان کو بیٹا بھلا کس طرح کہہ سکتا ہے؟ دیکھیے، یہ جو مرتبہ ہے، حیثیت ہے، یہ سب کچھ انسانیت سے بڑھ کر نہیں ہے. اس دنیا میں ہر چیز انسانیت سے کمتر ہے. اللہ تمہیں خوش رکھے بیٹا، اللہ تمہارا بھلا کرے بیٹا، اللہ تمہیں خوش رکھے. بابا جی، آپ میرے ساتھ گھر چلیں نا پلیز. نہیں بیٹا، یہ ممکن نہیں ہے. میں گھر میں رہنے قابل نہیں ہوں. تم نے جو میرے ساتھ کیا یہ بہت ہے. بس انکار کر کے آپ میرا دل توڑ رہے ہیں بیٹا. میں اس لائق نہیں ہوں کہ مجھے گھر میں رکھا جائے. ہاں، ایک مہربانی کر دو بیٹا مجھ پر. ہاں بابا بولیے. اگر کہیں چوکی داری کی کوئی نوکری دلوا دو تو بڑا احسان ہوگا تمہارا. اچھا، تو نوکری کریں گے آپ؟ ہاں بیٹا، بڑی مشکل سے خودداری کو سمجھ سکا ہوں میں. ساری زندگی ہاتھ پھیلایا ہے میں نے، اب ان ہاتھوں کو اس پروردگار کے آگے پھیلانا چاہتا ہوں میں، صرف اس پروردگار کے آگے. چلیے بابا، آپ سمجھیے کہ آپ کو نوکری بھی مل گئی ہے اور رہائش بھی. آئیے. اللہ تمہیں خوش رکھے بیٹا. اس گھر کو آپ بالکل اپنا گھر سمجھیں اور جس چیز کی بھی ضرورت ہو بلا تکلف مانگ لیں. شکریہ باجی، آپ کی یہ مہربانی کیا کم ہے باجی کہ مجھ جیسے بے سہارا کو ایک ٹھکانہ مل گیا سر چھپانے کے لیے. شاویز کو ذرا پرواہ نہیں ہے مشی کی، وہ کسی اور لڑکی کے چکر میں ہے. رافیہ، شاویز کریکٹر لیس لڑکا نہیں ہے، میں اس کو اچھی طرح جانتا ہوں. بھائی صاحب، انسان کو نا روپ بدلتے دیر نہیں لگتی، اور پھر جب انسان کے پاس ڈھیروں پیسہ آ جائے نا تو کردار اور آنکھیں بدلنے میں بھی قطعی دیر نہیں لگتی. سب مسٹر جوجو عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں، مجھے آفس میں بلا لیتے ہیں، اور کئی دفعہ تو ایسی باتیں کرتے ہیں جن کا آفس کے کام سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. مجھے اندازہ ہے. واہ، مزے ہو رہے ہیں آفس. دن دہاڑے ڈیٹ لگائی جا رہی ہے. ہر ہر پگ پہ کانٹے بچھے ہیں میلے دکھوں کے ہر سو